हेलो डियर फ्रेंड्स, आज के व्लॉग में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप बाहरियत होंगे और होशबाश होंगे। क्या कामरान मसीह वाकई इतना ताकतवर है कि कोई मुल्क भी उसे रोक नहीं सकता, या फिर सारी ताकत सोशल मीडिया की है? आज की वीडियो में हम यही जानेंगे, हकीकत, पस मंज़र और वायरल होने की असल वजह। पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा की वीडियो तो आपको मिलती रहें और आपके कमेंट्स और आपके लाइक्स हमारे चैनल को ग्रो होने में मदद करते हैं। बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। गुज़श्ता वीडियो में हमने ये देखा था कि सोशल मीडिया पर ये खबर गर्दिश कर रही थी, गश्त कर रही थी, बल्कि वायरल थी बहुत ज़्यादा, कि कामरान मसीह एक फ़ाइटर पायलट है और वो बुनियान अल मरसूस जो पाकिस्तान का मिशन था उसका हिस्सा था। सोशल मीडिया अभी तक कामरान मसीह के ट्रेंड पर चल रहा है और लोग कामरान मसीह के नाम पर यूट्यूब पे सब्सक्राइबर, फेसबुक पे फॉलोअर्स और टिकटॉक पे लाइक्स कलेक्ट कर रहे हैं, हासिल कर रहे हैं। कामरान मसीह का नाम, उसके नाम का कीवर्ड इस टाइम ट्रेंडिंग में है। हम यहाँ पे अगर देखें तो कोई भी अथॉरिटी अभी तक सामने नहीं आई, सरकारी इदारा ऐसा नहीं आया जो इस बात की तरदीद करे या तस्दीक करे। अलबत्ता कुछ बड़े सहाफ़ती नाम जो हैं, जिन्होंने ये कोशिश की कि इस बात को साबित किया जाए कि कामरान मसीह जो है वो इस मिशन का हिस्सा नहीं था। तो इनमें ख़ास तौर पे जो मंसूर अली खान साहब हैं, इनको अवाम की तरफ से खूब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और अवाम के आप कह सकते हैं कि गैज़ो गज़ब का ज़ेर अताब है ये। लोग कामरान मसीह को अपना हीरो समझ चुके हैं और वो उसके ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ भी सुनना बर्दाश्त नहीं कर रहे, और इसमें मुस्लिम मसीही की कोई तफ़रीक नहीं है, सभी उसको अपना हीरो मान रहे हैं इस टाइम। और उसकी जो फ़ैन फॉलोइंग है वो मुल्क और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों में बढ़ती ही जा रही है। जबकि इस मामले में मुतलका बाइख्तियार इदारों और शख्सियात की खामोशी इस मामले को मज़ीद पेचीदा कर रही है, इसको तवील लेके जा रही है। हम देखें तो पंजाब असम्बली में कामरान मसीह के हक़ में मुख्तलिफ़ मेंबरान, इसमें अक़लीती भी हैं और जो मुस्लिम हमारे मेंबरान पंजाब असम्बली हैं, उन्होंने भी कामरान मसीह के हक़ में तकारीर की हैं असम्बली के फ़ोरम में, पंजाब असम्बली के फ़ोरम पे। और इससे बढ़ के हम देखें तो मुल्क का जो दूसरा बड़ा जो जमहूरी प्लेटफार्म है, यानी कौमी असम्बली में कामरान मसीह के हक़ में करारदाद मंजूर हुई है। जो भी मिशन था पाकिस्तान का बुनियान अल मरसूस, उसमें जितने भी हमारे पाकिस्तान आर्मी के जो फ़ौजी थे, जो अफ़सरान थे, जो पाक फ़िज़ाइया थी, उन सबको खराज तहसीन पेश किया गया है। लेकिन जिन साहब ने ये करारदाद पेश की, जब कामरान मसीह का नाम लिया तो उन्होंने बहुत बुलंद आवाज़ में उसका नाम लिया और फिर उसके कारनामे को बाआवाज़ बुलंद उसको बयान भी किया उन्होंने। और यहाँ पर हम देखें तो सोशल मीडिया पर जो आम अफराद हैं वो बड़ा ज़िक्र कर रहे हैं कामरान मसीह का, पायलट कामरान मसीह का। इसी तरह से हम सहाफ़ियों को अगर ले लें तो आफ्ताब इकबाल एक जाने माने एक सहाफ़ी हैं। उन्होंने भी इसको अपना पड़ोसी भी करार दिया समंदरी में, और फिर इसकी उन्होंने खूब तारीफ़ें की, इसने जो कारनामा सर अंजाम दिया है। इसी तरह से मारूफ शख्सियात जैसे अदाकार शान की जो वालदा हैं निशो बेगम, उन्होंने भी कामरान मसीह की तारीफ़ की है अपने एक व्लॉग में। और इसी तरह से नसीम विक्की, अब इंडिया का कपल के जो शोज़ हैं, कॉमेडी शो हैं इसके, ये पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं और नसीम विक्की जो हैं ये बड़े कामयाब वहाँ पे एक्टर थे। तो नसीम विक्की की पाकिस्तान और इंडिया में बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। नसीम विक्की क्या कह रहे हैं कि भाई देखा है, कामरान मसीह ने तुम लोगों को फ़िल्मी डायलॉग नहीं बोला, बल्कि उसने करके दिखाया है कि घुस के मारना इसको कहते हैं। और इसी तरह से बड़े सियासतदान हैं हमारे, एहतजाज अहसन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा रहे। आजकल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में बहुत बोलते हैं और वो बड़े आला पाया के कानूनदान हैं। तो उन्होंने भी बाकायदा एक जो निजी टीवी चैनल है उसको इंटरव्यू में देते हुए, अपना बयान देते हुए, जो वो एंकर था उसमें बड़ी तारीफ़ की उन्होंने कामरान मसीह की। इसी तरह से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को देखें
تو جو بھی وہاں پہ ان کی ریلیز نکل رہی ہیں، جو پروگرام ہو رہے ہیں، کامران مسیح کے نام کے نعرے لگ رہے ہیں، کامران مسیح کا ذکر ہو رہا ہے، اس کی تصویروں کو لوگ چوم رہے ہیں، اس کو سیلوٹ کر رہے ہیں اور اس کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ حمایت، یہ پبلک پریشر، سب کچھ ملا کر ایک ایسی طاقت بن گئی ہے کہ جو کسی ملک کی سرحد سے روکنا ممکن نہیں ہے۔ اور یہی سوشل میڈیا کی طاقت ہے کہ وہ ایک خبر، ایک شخص یا پھر ایک سوچ کو جب وائرل کر دیتا ہے سوشل میڈیا، تو پھر اسے کوئی سرحد، کوئی اتھارٹی اور کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی، اور کامران مسیح کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے۔ ناظرین، آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا سوشل میڈیا دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن چکی ہے؟ یہ آپ کے خیالات ہم اپنے کمنٹس کے ذریعے سے جاننا چاہ رہے ہیں۔ یہاں پہ اختتام سے قبل میں ایک اور چیز بیان کرتا چلوں کہ ہمارا جو سابقہ ولاگ تھا، جس میں میں نے یہ بات بیان کی تھی کہ کچھ جو صحافی لوگ ہیں یا جو ولاگر ہیں، جو بڑے پڑھے لکھے سمجھے جاتے ہیں، بڑے اوتھینٹک، انہوں نے کامران مسیح کے حوالے سے بتایا کہ انہوں نے ہیڈ فون پہن رکھے ہیں، اور یہ فائٹر پائلٹ جو ہوتا ہے وہ اس نے پہنا ہوتا ہے ہیلمٹ۔ ایک صارف نے مجھے تصویر واٹس ایپ کی تھی، اور اس کے بقول یہ کامران مسیح کی پکچر ہے جس میں اس نے ہیلمٹ پہنا ہوا ہے۔ اسی طرح سے ونگز کی بات ہوئی تھی کہ جو فائٹر پائلٹ ہوتے ہیں ان کے جو بیج لگا ہوتا ہے اس کے 2 ونگز ہوتے ہیں، اور سب کا جو ایک ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس میں 1 ونگ والا انہوں نے بیج لگایا ہوا تھا۔ تو ایک ہمارے سبسکرائبر نے مجھے وہ تصویر بھیجی ہے جس میں 2 ونگز ہیں کامران مسیح کے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ نے جو پکچر دکھائی وہ 2016-17 کی تھی۔ اینی ہاؤ، مجھے اس کے بارے میں بہت زیادہ نہیں پتہ، میں ولاگر ہوں، میں ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہوں، اس طرح کی پاک فضائیہ کی یا عسکری ٹیکنیکل ٹرمز کے بارے میں ہمیں نہیں علم۔ سابقہ ویڈیو میں ہم نے جو بیان کیا، اب آپ نے کانٹینٹ بھیجا ہے، اور ہماری ویڈیوز کامران مسیح کے حوالے سے آن لائن سوشل میڈیا پہ، گوگل پہ یا یوٹیوب پہ جو کانٹینٹ موجود ہے اسی کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اس کا ہم موازنہ کرتے ہیں۔ ذاتی رائے میں نے ابھی تک اس کو کامران مسیح کو کیا میں سمجھتا ہوں وہ ابھی تک ریویل نہیں کیا، اس کے لیے میں ایک علیحدہ جو ہے وہ ولاگ بناؤں گا۔ تو اسی کے ساتھ پھر ہم اپنے ولاگ کو اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ تو کیا آپ کا خیال ہے کہ سوشل میڈیا دنیا کی اس وقت طاقت بن چکی ہے، اور یہی وجہ کہ جو ہمارے کامران مسیح صاحب ہیں، کوئی بھی ملک جو ہے اس کو روک پانا ممکن نہیں ہے کامران مائیکل کو سوشل میڈیا پہ؟ تو کیونکہ وہ وائرل ہی بہت زیادہ ہیں اس ٹائم، آپ ذرا بھی گوگل پہ جا کے کامران لکھیں، کامران بشیر مسیح، کامران مسیح، کامران پائلٹ، کامران مسیح انٹرویو، خود بخود یوٹیوب پہ آ رہے ہیں، اسی طرح سے آپ کے گوگل پہ بھی آ رہے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اگر اچھی لگی ہے، تب بھی اگر نہیں بھی اچھی لگی تو سپورٹ وہی اب کیا کریں، اتنی محنت سے دیکھیں، میں اتنی گرمی میں بغیر پنکھا چلائے آپ کے لیے ولاگ بنا رہا ہوں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس دیں ہمیں، تاکہ ہمیں آپ کے خیالات کا پتہ چلے، کیسے ولاگ آپ دیکھنا چاہتے ہیں، موجودہ ولاگ کیسے ہیں اور ان میں کیا کمی بیشی ہے۔ اور اسی طرح سے آپ سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ اسی کے ساتھ میرے چونکہ ولاگ جو ہیں وہ میری فیملی لائف، میری پرسنل لائف، ہمارے چرچ کے حوالے سے اور میرے شہر بھمبر کے حوالے سے ہوتے ہیں، تو میرا چینل سبسکرائب کریں گے تو بھمبر کے کلچر، بھمبر کی تاریخی جگہیں اور بھمبر کی خوبصورت قدرتی خوبصورتی جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے گی، ان کے ولاگ آتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔